अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं साकिब सईद। सदाकत अब्बासी और उस्मान डार के बाद फ़ारूक हबीब ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राहें जुदा कर ली हैं। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। कुछ PTI के लीडर्स जो हैं उनकी अपनी बेवकूफ़ी भी है, और कुछ इस्टेब्लिशमेंट की वजह से भी ये रहनुमा जो हैं इस वक्त पार्टी छोड़ रहे हैं। लेकिन इमरान ख़ान इस वक्त जेल में क्यों हैं और उसकी वजूहात क्या हैं, उसके पीछे ये तमाम तर जो PTI के MNAs थे उनका बहुत बड़ा हाथ है। और जो लोग इस वक्त जैसे कि शहरयार अफरीदी और मुराद सईद जो हैं वो भी PTI के साथ ही हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक पार्टी से बगावत या उनको छोड़ा नहीं है। लेकिन इन तमाम तर रहनुमाओं की अलग अलग इनका बैकग्राउंड है, वो लाजमी है जानना। अब उसमें यह है कि फवाद चौधरी जैसे रहनुमा जो हैं, या फ़ारूक हबीब, उसके साथ फ़याज़ुल हसन चौहान, मुराद सईद, शहरयार अफरीदी, ये वो लोग हैं जो इमरान ख़ान की हर हाँ में हाँ और हर बात को बिल्कुल एज़ इट इज़ मानते थे। और इन्होंने कभी भी इमरान ख़ान की मुखालफत नहीं की। जो इमरान ख़ान के जो अभी इस वक्त जो उनकी हालत है, जेल में जाने की जो वजह है, इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इमरान ख़ान की उस वक्त भी मुखालफत करते थे, और इमरान ख़ान को कुछ न कुछ अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो देते थे। और वो लोग जो हैं वो अभी भी जिनमें परवेज़ खटक का नाम है, परवेज़ खटक उस हद तक जाते थे इमरान ख़ान के साथ मीटिंग्स में कि वो उनको हर चीज़ का जवाब देते थे, और इमरान ख़ान को जब लाजवाब कर देते थे तो उसके बाद तल्ख़ कलामी की हद तक भी वो लोग गए हैं। लेकिन मेरी नज़र में परवेज़ खटक जो हैं वो बेहतर थे फवाद चौधरी की निस्बत। उसकी वजह यह है कि जो फवाद चौधरी हैं वो एक किस्म का टैंक थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और उनकी वजह से ये फ़ारूक हबीब जैसे लोग जो थे वो हर हाँ में, हर बात में, जो ठीक हो या गलत, उसमें हाँ में हाँ मिलाते थे। लेकिन इसकी बड़ी वजह यह है जो उसके बाद जो हुआ वो सो हुआ, लेकिन उसके बाद इमरान ख़ान को छोड़ने का जो ये रवैया है, ये मेरे नज़दीक ठीक इसलिए नहीं है कि ये लोग उस वक्त इमरान ख़ान के तमाम तर फैसलों में शामिल रहे और उसकी हिमायत करते रहे। और अब ये लोग जो हैं फवाद चौधरी से लेकर फ़ारूक हबीब, उस्मान डार और जितने भी लोगों ने इमरान ख़ान को छोड़ा है, मेरे ख़्याल में ये कोई इनके पॉलिटिकल करियर के लिए और इनकी अपनी जो साख है उसके लिए बेहतर नहीं है। लेकिन दूसरी साइड पे दो तीन ऐसे रहनुमा हैं जो अभी भी इमरान ख़ान के साथ हैं, जिनमें शहरयार अफरीदी, मुराद सईद और कुछ ख़वातीन जो हैं वो इस वक्त भी जेल में है, लेकिन वो चूँकि इमरान ख़ान के साथ हैं तो उनसे उसकी वजह से उनका सियासी कद जो है वो बढ़ चुका है। उनमें से एक और अलग जो अली मोहम्मद ख़ान है, उनकी जो जहनीत थी वो उस वक्त भी डिफरेंट थी और अब भी डिफरेंट है। उन्होंने दरमियान में जो है कभी भी एक्सट्रीम पे नहीं गए। अली मोहम्मद ख़ान वो वाहिद सियासी कारकुन थे इनके, जिनकी तमाम तर सियासी जमातों के साथ अच्छा ताल्लुक़ था। असद उमर भी उनमें से एक थे, लेकिन अली मोहम्मद ख़ान का जो स्टेचर है वो डिफरेंट था बाकी सियासी जमातों की निस्बत और बाकी जो इनके रहनुमा हैं। लेकिन मुराद सईद और शहरयार अफरीदी ने अभी तक अपना जो कद काट है मेरे ख़्याल में वो दिखाया है। उसकी वजह यह है कि वो अभी तक इमरान ख़ान के साथ हैं। दूसरी तरफ मैंने परवेज़ खटक की बात की, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, लेकिन उन्होंने इमरान ख़ान की हर हाँ में हाँ, हर बात में हाँ नहीं मिलाई, और उसकी वजह से परवेज़ खटक को तनकीद का निशाना भी वो बनते रहे। दूसरी जानिब पे जो शाह महमूद कुरैशी जैसे लोग हैं, उनका जो पॉलिटिकल बैकग्राउंड जो है वो काफ़ी दो तीन अशरों पर मुहित है। उन्होंने दीगर जमातों की मुखालफत भी की, लेकिन उस हद तक नहीं गए, जिसकी वजह से अब भी उनको उतनी सख्तियाँ बर्दाश्त नहीं करनी पड़ी जिस तरीके से शहरयार और मुराद सईद जिनका सामना कर रहे हैं। लेकिन अब जिस तरह के आज स्टेटमेंट्स दिए हैं फ़ारूक हबीब ने, मेरे ख़्याल में ये मुनासिब नहीं है। उसकी वजह यह है कि ये तमाम तर बातों में इमरान ख़ान के साथ थे। अब उनको चाहिए था कि इमरान ख़ान के साथ खड़े होते, और जो जहांगीर तरीन की पार्टी है इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक, उसमें अब शामिल होने का मेरे नज़दीक कोई तुक नहीं बनता। लेकिन अब ये मेरे ख़्याल में जा चुके हैं, इनकी वापसी का रास्ता जो है अब नामुमकिन है। दूसरी तरफ शहरयार अफरीदी और मुराद सईद की जो मजबूरी है वो मेरा ख़्याल है कि वो इसलिए भी अब खड़े हैं
کہ ان کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. وہ اتنے ایکسٹریم پہ گئے ہیں. مراد سعید اور شہریار افریدی یہ دو وہ لوگ ہیں جو یہاں پر آ کر مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہ صرف ان کے بیانیے کے حد تک ان کو برا بھلا کہتے رہے، بلکہ فزیکلی بھی انہوں نے ان کے ساتھ دیگر جماعتوں کے ساتھ جھگڑے کیے، اور جو مختلف سیاسی لیڈرز تھے ان کے ساتھ آپ کہیں کہ جھگڑوں کے حد تک ان کے ساتھ گئے. دوسری جانب پہ شبلی فراز جو ہیں ان کا تعلق بھی کوہاٹ سے ہے، لیکن وہ اس حد تک نہیں گئے جس طرح شہریار افریدی یا مراد سعید کا جو قد کاٹ تھا. تو یہ ان کی آپس میں ڈفرینس ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو عمران خان جو اس وقت جیل میں ہیں، ان میں ان تمام لوگوں کا بہت بڑا حصہ ہے جو عمران خان کی ہاں میں ہاں ملاتے رہے، اور ان میں سب سے جو زیادہ میرے نزدیک قصوروار ہیں وہ فواد چودھری ہیں. اور فواد چودھری اس وقت عمران خان کو چھوڑ کے مختلف سیاسی یا دیگر جو جنرل ایک سیمینارز وغیرہ میٹنگز یہاں پہ ہوتی ہیں اسلام آباد میں، ان میں دکھائی دیتے ہیں. کچھ دن پہلے سعودی عرب کا قومی دن تھا، تو وہاں پر تمام سیاسی پارٹیوں کی جو لیڈران تھے وہ یہاں پر موجود تھے. لیکن فرق صرف اتنا تھا کہ تمام تر سیاسی پارٹیوں کے جو لیڈرز تھے وہ سٹیج پر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو مدعو کیا گیا تھا، جبکہ دوسری جانب پہ فواد چودھری جو ہیں وہ کچھ دیر تک وہاں پہ آئے. ان کی اہلیہ جو تھیں وہ بھی ان کے ہمراہ تھیں، لیکن کچھ دیر تک وہ لوگوں کے ساتھ مصافحہ جو ہے وہ کرتے رہے، گپ شپ کرتے رہے، لیکن ان کو سٹیج پر جانے کی اجازت نہیں ملی، اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد وہ وہاں سے روانہ ہوئے. دوسری بات یہ ہے جو آج کی اہم ڈیولپمنٹ ہے، کل بھی ہم نے اس پہ بات کی تھی. سردار اختر جان مینگل نے آج دوبارہ کچھ ٹویٹس کی ہیں، کچھ ری ٹویٹس کی ہیں، اور بلوچستان کا علاقہ وڈ جو ہے اس میں ابھی بھی صورتحال جو ہے وہ خراب ہے. اور کچھ لوگوں نے جن کا تعلق BNP سے تھا انہوں نے کل احتجاج کیا تھا، مختلف ریلیز نکالی تھیں بلوچستان کے مختلف حصوں میں. ان کے خلاف جو FIRs ہیں وہ درج ہوئی ہیں، اور ان FIRs کو سردار اختر جان مینگل نے ٹویٹ کیا، اور انہوں نے کہا انہوں نے جو بلوچستان کی حکومت ہے ان کے لیے کیئر ٹیکر کی بجائے انڈر ٹیکر کا جو لفظ ہے وہ استعمال کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ حکومت نہیں ہے بلکہ یہ مارشل لا ہے. اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے دوبارہ الزام لگایا، جس طرح کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ BNP کے مختلف رہنما ہیں یہ الزام لگا رہے ہیں کہ سردار اختر جان مینگل کے خلاف ایک آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے. انہوں نے بھی ایگزیکٹ آج وہی الفاظ استعمال کیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ مجھے اور میری پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یہ جو FIR ہیں ان کا ہم سامنا کریں گے اور عدالت میں جائیں گے اور اس کا جواب دیں گے. لیکن یہ وڈ کا جو واقعہ ہے، جو سچویشن ہے اس وقت، یہ کسی بھی طریقے سے ملک کی مفاد میں نہیں ہے، نہ ہی بلوچستان کے مفاد میں ہے، اور نہ ہی جو سیاسی حالات ہیں وہ اس کا متحمل ہو سکتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ کل بھی میں نے کہا تھا کہ انوار الحق کاکڑ جو ہیں ان کا تعلق چونکہ بلوچستان سے ہے اور ان کو اس معاملے کو دیکھنا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ انوار الحق کاکڑ پر خود بھی الزامات ہیں، اور تمام تر جو نیشنلسٹ پارٹیز ہیں وہ انوار الحق کاکڑ کو ایک اسٹیبلشمنٹ کے مہرے کے طور پر دیکھتے ہیں. اب پتہ نہیں وہ کیسے ان حالات کو مینیج کرتے ہیں یا ہینڈل کرتے ہیں، فی الحال اس کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن شفیق مینگل جو کل بھی میں نے بات کی تھی، دوبارہ آج انہوں نے اختر جان مینگل نے اس کی تصویر لگائی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، اور ہم اپنے خلاف جو FIR ہیں ان کو دیکھنے کے لیے اور ان کو فیس کرنے کے لیے تیار ہیں. آج کے لیے فی الحال اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.